वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह लेसन 12 11 के बाद फौरन कर रहे हैं। तो 125 और 126 जो सूरह बकरा की आयत हैं, इंशाअल्लाह वो हम कवर करेंगे। इसमें मौज़ूआत यही हैं कि तवाफ़ करने वालों के लिए और एतकाफ़ करने वालों के लिए और रकूअ और सजदा करने वालों के लिए बैतुल्लाह पाक रखने का हुक्म दिया गया है। मुकाम इब्राहीम का तयन इसके बारे में बताया गया है। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का में अमन और रिस्क के लिए जो दुआ की थी, वो भी हम आज की आखिरी वर्स में देखेंगे इंशाअल्लाह। तो आगे चलने से पहले आयत को देखते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ जअलनल बैत मसाबतल लिन्नासि व अमनन वत्तखिज़ू मिन मकामि इब्राहीम मुसल्ला वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल أن طهر بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. तो आगे चलते हैं। तो आगे चलने से पहले इसको दुआ को रिन्यू करते हैं। रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी जुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। साथ ही हम कहते हैं, सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। नुक्स से पाक तो आप ही की जात है, हम तो बस उतना ही इल्म रखते हैं जितना आपने हमको दे दिया है। हकीकत में सब कुछ जानने और समझने वाला आपके सिवा कोई नहीं, बेशक। ये हमेशा हम दुआएं करते हैं और साथ ही दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू। ए अल्लाह, हमें हक को हक के तौर पर दिखा और हमें उसकी पैरवी करने की तौफीक अता फरमा। वारिनल बातिल बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबहू। और हमें बातिल को बातिल के तौर पर दिखा और हमें उससे बचने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन कह के आगे चलते हैं। तो ये जौन सा आपको पता है, लेवल 2 से सिलसिला जारी है। सूरह बकरा के 5-5 सफ़हात करके हम आगे चल रहे हैं और अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह 18वें सफ़े के इख्तिताम पे आज की क्लास के एंड तक पहुंच जाएंगे इंशाअल्लाह। तो 4 पॉइंटर हर सफ़े पे होते हैं और हमने 2 पॉइंटर इस सफ़े के पिछले वीकेंड किए थे। राजी ना हो यहूद और नसारा, बनी इसराइल याद करो नेमतें, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश और कामयाबी। अभी आपने इस वर्ष को डॉक्टर साहब के साथ तफसील से देखा है और इंशाअल्लाह जिन वर्सेस की अभी तलावत की है, बैतुल्लाह और शहर मक्का का जो पॉइंटर है, वो हम इस लेसन में कवर करेंगे। तो ये चौथा इशारा है और इसका पिछली आयतों से ताल्लुक ये है कि इससे पहले अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इमामत का जिक्र किया। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान फरमा रहे हैं कि कैसे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे के जरिए काबा की तामीर अमल में आई, काबा तामीर अमल में आया और तौहीद के मरकज के तौर पर मक्का की बुनियाद रखी गई। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ भी इन आयत नंबर 126 में है। तो असबाक हम यही ड्रॉ करेंगे कि इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि वो तवाफ करने वालों के लिए और एतकाफ करने वालों के लिए और रकू और सजदा करने वालों के लिए बैतुल्लाह पाक रखें। मकाम इब्राहीम का तयन, द इम्पोर्टेंस ऑफ इट कवर है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का में अमन और रिस्क के लिए दुआ की, ये भी हम देखेंगे। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि रिस्क सबको दिया जाएगा, वो ईमान लाएं या ना लाएं, मगर काफिरों को आखिरत में सजा देगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ये आखिरी वर्स में है। तो जिस तरह हमने पिछले वीकेंड देखा था, जो वर्सेस आपने मेरे साथ कवर की थी, उसमें आपके लिए कोई नया वर्ड नहीं था। तो आज आपको कुछ नई फ्रेजेस नजर आ रही हैं, नए वर्ड्स नजर आ रहे हैं, लेकिन ऑन बैलेंस यही है कि हर सत्र पे एक नया वर्ड
तो पिछले वीकेंड कोई नया वर्ड नहीं था आपके पास, 2 वर्सेस हमने कवर की थी, आज कुछ नए वर्ड हैं, तो ऑन एवरेज इट्स स्टिल 1 न्यू वर्ड फॉर यू। तो इंशाल्लाह आगे चलते हैं। तो ये मोस्ट ऑफ यू इंशाल्लाह, इफ नॉट ऑल ऑफ यू, have been to Allah subhanahu wa ta'ala's house. Those who haven't been, Allah subhanahu wa ta'ala, may Allah subhanahu wa ta'ala give you an opportunity, and those who've been, may we get another opportunity. Allahumma ameen. तो ये मकाम इब्राहिम की पिक्चर है काबा शरीफ के साथ। तो ये बस विजुअल पॉइंटर है। ये हमको पता है अल्हम्दुलिल्लाह कि ये किधर है। एक और अच्छी बड़ी फोटो भी है आगे जाके। तो ये मकाम इब्राहिम है, जो तवाफ के बाद जिसकी सीध में जाके हम कोशिश करते हैं कि हम 2 रकात वाजिब पढ़ें। तो व इस जअलना, वर्ड बाय वर्ड ब्रेक डाउन लेते हैं। और जब बनाया हमने, जअलना अल बैता, खाना काबा। तो व इस जअलना, वा और है, इस जअलना जब हमने बनाया, अलबैता खाना काबा। ये माशाल्लाह ताल्लुक की जोड़ी में भी आप वर्ड देख चुके हैं। मसाबत लिन्नास व अमन, इज्तमा की जगह लोगों के लिए और अमन की जगह। तो मसाबतन, बार बार लौटने की जगह। इसका मादा सोब है, जिसका मानी असली हालत की तरफ लौटना है, या किसी काम की असली गर्ज की तरफ लौटना है। और मानी ये होगा कि वो मकाम जिसकी तरफ इंसान बार बार रुजू करे और फिर भी जीना भरे। अल्लाह अकबर। तो आगे जाके इसकी और भी तफसील है। लिन्नासी, लोगों के लिए, व अमनन, और अमन की जगह। वत्तखिजु, और तुम बनाओ, कमांड है। वत्तखिजु, और तुम बनाओ, मिम मकाम इब्राहिम मुसल्ला, मकाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम से नमाज की जगह। अल्लाह अकबर। सो दिस इज द इम्पोर्टेंस। तो अल्लाह ताला ने काबा को इंसानियत के लिए मरकज और अमन की जगह बनाया है। यानी हर साल लोगों को बैतुल्लाह की तरफ रुजू करना, लोगों का बैतुल्लाह के हज को जाना और उस पर सवाब पाना, और बैतुल्लाह से वापस आने वाले शख्स के दिल में उसी की तरह वापस जाने की उमंग का मौजज़न होना। यानी दी शिद्दत के साथ हमें होती है कि दोबारा भी जाएं। अल्लाह अकबर। तो एक रेलेवेंट हदीस लेते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला ने रिवायत की कि उन्होंने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों मक्का फतह करा दिया, तो आप खड़े हुए और हम्दो सना के बाद फरमाया, अल्लाह ताला ने मक्का से हाथियों को रोक दिया और मक्का पर अपने रसूल और अहले ईमान को गालिब कर दिया। मेरे लिए भी इसे सिर्फ दिन के एक घड़ी के लिए हलाल कर दिया गया था, और फिर अब ये क़यामत के लिए जुर्म है। क्या है? इसके दरख्त नहीं काटे जाएंगे, ना इसके शिकार ही को भगाया जाएगा, और ना यहाँ पड़ी हुई कोई चीज किसी के लिए हलाल होगी सिवाय उस शख्स के जो उसे उठाकर उसके मालिक तक पहुंचाना चाहे। तो आगे चलने से पहले इसको जो डिटेल आएगी उसकी, इस पहले हिस्से की प्रैक्टिस करते हैं। तो मेरे साथ मिलकर रिपीट कीजिए इंशाल्लाह। आप भी यूसुफ भाई और मेरे साथ घर में रिपीट करेंगे। वाइज जाअलना, व इज़ जअलना, और जब बनाया हमने, और जब बनाया हमने, अल बैता, खाना काबा, अल बैत, खाना काबा, मसाबत लिन्नास व अमना, मसाबत लिन्नास व अमना, इज्तमा की जगह लोगों के लिए और अमन की जगह। इज्तमा की जगह लोगों के लिए और अमन की जगह। मसाबत लिन्नास व अमना, मसाबत लिन्नास व अमना, इज्तमा की जगह लोगों के लिए और अमन की जगह। इज्तमा की जगह लोगों के लिए और अमन की जगह। वत्तखिजु, वत्तखिजू, और तुम बनाओ, और तुम बनाओ, मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, मुकाम इब्राहीम से नमाज की जगह। मकाम इब्राहिम से नमाज की जगह। वत्तखिजु, वत्तखिजू, और तुम बनाओ, और तुम बनाओ, मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला,
من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم سے نماز کی جگہ. مقام ابراہیم سے نماز کی جگہ. جزاک اللہ خیر. تو اسی ورس کا جو لاسٹ حصہ ہے، وَآہدنا، اور ہم نے حکم دیا، اِلَىٰ ابراہیم و اسماعیل، ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کو. تو وَآہدنا، اور ہم نے حکم دیا. The brother who started level 1, you can see, right? وَآہدنا، اور ہم نے حکم دیا. نا کی وجہ سے کسی پر کوئی ذمہ داری ڈالنا یا اس کو کسی شرط کا پابند بنانا. وَآہدنا، اس کا مطلب یہ ہے اور ہم نے حکم دیا، اِلَىٰ ابراہیم و اسماعیل، ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کو، ان کے طہر بیتی، وہ پاک رکھیں میرا گھر. بیتی، بیتی للطائفین، کس چیز کے لیے؟ ناصر طواف. بھائی، جی. یہ طاہرہ نہیں، یہ طاہرہ ہے. اس کی بعد ان، الف ہے نا، یہ تسنیہ کا صیغہ ہے. یہ جزاک دونوں اللہ کے خیر. مخاطب ہے نا. یہ طاہرہ بیتی ہے. طاہرہ وہ واحد کا صیغہ ہوگا. جزاک اللہ خیر. ان طہرا، ابھی ٹھیک ہے؟ ان طہرا. یہ رات تھوڑا سا لمبا ہوگا. جزاک اللہ طاہرہ، خیر. جیسے ان کالا. جی، جزاک اللہ خیر. تو اس کی دوبارہ پریکٹس کرتے ہیں. ان طہرا بیتی، ان میرے طاہر بیتی، وہ پاک رکھے میرا گھر، وہ پاک رکھے میرا گھر، للطائفین، للطائفین، طواف کرنے والوں کے لیے، طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین، والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والے، اور اعتکاف کرنے والے، والرکع السجود، والرکع السجود، اور رکوع کرنے والے، سجدہ اور کرنے والے. اور رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے. Subhanallah, what a beautiful verse. Just like other verses, they're all beautiful. تو وَأَهِدْنَا، اور ہم نے حکم دیا، وعہدنا، اور ہم نے حکم دیا، إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ، الی ابراہیم و اسماعیل، ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کو، ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کو، أَن طَهِّرَا بَيْتِي، ان طاہر بیتی، کہ وہ پاک رکھے میرا گھر. کہ وہ پاک رکھے میرا گھر. یہ جی سر، عبدالستار نعیم سر، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میرے خیال میں جو پروننسیشن ہے طاہرہ کی، وہ اپنا تنویر بھائی تھوڑا سا لمبا کر لیتے ہیں طاہرہ کو، تو وہ اس پہ تو ہے اور لکھ رے کو ضرور لمبا کرنا، ان طہرا. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اس کا مطلب میں سمجھنا چاہتا ہوں ڈاکٹر ظفر اللہ صاحب سے، کہ اس کا مطلب کہ وہ پاک رکھیں کی بجائے ایسا نہیں کہ تم پاک رکھو. ہم نے ابراہیم اور اسماعیل سے وعدہ لیا ان طہرا، کہ تم پاک رکھو میرے گھر کو. غالباً یہ اس کا ترجمہ ہونا چاہیے. میرے خیال میں اس کو دیکھ لیتے ہیں ہم. یہ امر کا صیغہ ہے دو آدمیوں کے لیے، تسنیہ کا صیغہ ان طہرا. اس میں یہ سے بھی آتا ہے اور تا سے بھی آتا ہے، دونوں پہ جو ہے نا وہ امر جو ہے نا اس کو وہ لے کے آتے ہیں، اور اس میں جو ہے نا وہ موسٹلی تا سے لے کے آتے ہیں طاہرہ. اس لحاظ سے لکھیں تو آپ کی بات جو ہے نا وہ تم لگتے ہیں، لیکن دونوں سے یا سے بھی آتے ہیں اور تا سے بھی امر جو ہے بناتے ہیں اس کو. لیکن اس کو دیکھ لیتے ہیں، میں ترجمے دیکھ لیتا ہوں. جی ٹھیک، جی ٹھیک. پروننسیشن اور طاہرہ جو ہے نا، استاد نئی بھائی نے کہا ہے کہ ڈرا کے بعد الف بھی ہے، اس کو بھی پڑھا جائے، چھوڑا نہ جائے اس کو، اور اس کو طاہرہ کو لمبا نہ کیا جائے. تو ایک بھی لمبا نہ کیا جائے اور رے کو ضرور لمبا کی جائے، ادروائز وہ واحد ہو گیا. ان طہرا بیتی. ان طہرا بیتی، بالکل ٹھیک. ان طاہر بیتی، کہ وہ پاک رکھے میرا گھر، کہ وہ پاک رکھے میرا گھر، للطائفین، للطائفین، طواف کرنے والوں کے لیے، طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین، والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والے، اور اعتکاف کرنے والے، والرکع السجود، والرکع السجود، اور رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے.
اور رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو اس کی پریکٹس ہم نے ابھی کی ہے تاکہ وہ پچھلے پارٹ کے ساتھ یونائٹ ہو جائے۔ بردر مشتاق عبدالستار نعیم سر، جزاک اللہ خیر۔ ہم نے ابھی پچھلے ویکنڈ کور کیا ہے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ قرآن کو صحیح پڑھنے کی اہمیت اور ہمیں کتنی کوشش کرنی چاہیے اس کو کریکٹ کرنے کے لیے۔ تو جزاک اللہ خیرن، آپ دونوں نے ہماری مدد کی الحمدللہ۔ آگے چلتے ہیں تو اب تفسیر سے دیکھیں گے انشاءاللہ کہ جس طرح بیت اللہ کی ظاہری اور باطنی پاکیزگی کا حکم دیا گیا ہے یہاں پہ، اسی طرح دنیا میں بنائی جانے والی ہر مسجد اسی حکم کے تحت آتی ہے، اور مسجد کے ارد گرد بسنے والوں کا فرض بنتا ہے کہ اس بات کا پورا خیال رکھیں۔ It applies to all the houses of Allah سبحانہ و تعالی۔ جو مساجدیں ہمارے ارد گرد ہیں ان میں بھی خیال رکھنا ہے، اور خاص طور پہ خانہ کعبہ میں جانے سے پہلے خیال رکھنا ہے۔ طواف، اعتکاف اور نماز کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کا جسم، آدمی کے کپڑے، آدمی کا گرد و پیش اور ماحول ہر طرح کی گندگی سے پاک اور صاف ہو۔ اس لیے حکم دیا گیا کہ ناپاکی کی حالت میں مسجدوں میں داخل نہ ہونا خانہ کعبہ میں، وہاں تو اور بھی احتیاط کی ضرورت ہے۔ ناپاک کپڑے پہن کر نہ آنا، منہ سے بدبو نہیں آنی چاہیے، اس لیے سگریٹ وغیرہ، سگار یا اس طرح کی چیزوں سے ممانعت کر دی گئی ہے۔ اور مساجد میں کوئی ایسی گندگی نہیں ہونی چاہیے جس سے طبیعتیں کراہت کرتی ہوں۔ یہ تو دل جمی اور اللہ سے لو لگانے کی جگہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کنیکٹ ہونے کی جگہ ہے، تو ہمیں خاص خیال رکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ دوسری چیز جس سے تطہیر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ وہ وہاں لہو و لعب کے ہنگامے نہ ہوں، آوازیں بلند نہ ہوں۔ This is why when we're in the ihram condition, we're not allowed to kill any living being, right? Even if it's a mosquito that isn't bothering us, then inshallah we need to be careful. دنیا داری کی باتیں نہ ہوں۔ مسجدیں اللہ کی عبادت کی جگہ ہے۔ کوئی ایسی چیز نہ ہو جو اللہ سے لو لگانے میں مانع ہو اور جس سے طبیعتوں کی یکسوئی میں خلل واقع ہو۔ یعنی you don't want to affect the spirituality of the people that are there, that are trying to connect to Allah سبحانہ و تعالیٰ، تو اس کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ اللہ کے گھر کو غیر اللہ کی بندگی اور عبادت سے محفوظ رکھا جائے، وہاں بت نہ ہو، کوئی ایسی حرکت نہ ہو جس سے اللہ کی عبادت کی حقیقت کو نقصان پہنچے۔ And what better example than ابراہیم علیہ السلام himself۔ تو مل کے اس کی پریکٹس ہم نے کر لی ہے الحمدللہ رب العالمین۔ تو آگے چلتے ہیں اگلی آیت کی طرف، تو اس کا بھی بریک ڈاؤن لیتے ہیں۔ وَإِذْ قَالَ، اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، رب اجعل، اے میرے رب بنا، ھذا بلدن، یہ شہر، آمنا، امن والا، ورزق، اور روزی دے، اہلہ، اس کے رہنے والے، من الثمرات، پھل کی جمع ہے، کس سے روزی دے؟ پھلوں سے، من آمن منہم، جو ایمان لائے ان میں سے۔ So ابراہیم علیہ السلام is asking specifically for ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ان میں سے، باللہ والیوم الآخر، کس چیز پر؟ اللہ پر اور آخرت کے دن پر۔ قال، اس نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، ومن، اور جو، کفرا، اس نے کفر کیا، فأمتعہ، پس اسے نفع دوں گا، قلیلاً، تھوڑا، ثم، پھر، اترہ، مجبور کروں گا اس کو، الی عذاب النار، طرف عذاب دوزخ کے، وبئس المصیر، اور بری لوٹنے کی جگہ۔ نعوذ باللہ، اللہم اجرنا من النار کی دعا ہم کرتے ہیں۔ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے امامت و قیادت کے تعلق سے بتا دیا تھا کہ کفر کرنے والوں کا اس میں کوئی حصہ نہیں رہے گا۔ بھی آپ نے اس کو ڈیٹیل سے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بھی دیکھا پچھلی لیسن میں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ادب کا لحاظ رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے رزق اور خوراک کی دعا صرف اہل ایمان کے حق میں کی، because of what happened previously۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ صرف اہل ایمان ہی کو نہیں بلکہ کفار کو بھی رزق ملے گا، اس لیے کہ دنیا تو ایک آزمائش ہے، مگر آخرت میں کافروں کو جہنم کی آگ کے دردناک عذاب میں ڈالا جائے گا۔
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب منصب امامت کے متعلق پوچھا تھا تو ارشاد ہوا تھا کہ اس منصب کا وعدہ تمہاری اولاد کے صرف مومن اور صالح لوگوں کے لیے ہے، ظالم اس سے مستثنا ہے۔ اس کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام رزق کے لیے دعا کرنے لگے ایز ان دس ورس، تو سابق فرمان کو پیش نظر رکھ کے look at this is the Anbiya of Allah and we need to learn. Look, he handled it with care. انہوں نے صرف اپنی مومن اولاد ہی کے لیے دعا کی، مگر اللہ تعالیٰ نے جواب میں اس غلط فہمی کو فوراً رفع فرما دیا اور انہیں بتایا کہ امامت صالح اور چیز ہے، امامت کرنا ایک اور چیز ہے، اور رزق دنیا فراہم کرنا دوسری چیز ہے۔ امامت صالح صرف مومنین صالح کو ملے گی، مگر رزق دنیا مومن و کافر سب کو دیا جائے گا۔ اس سے یہ بات خود بخود نکل آتی ہے کہ اگر کسی کو رزق دنیا فراوانی کے ساتھ مل رہا ہو تو وہ اس غلط فہمی میں نہ پڑے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے راضی ہیں اور وہی خدا کی طرف سے پیشوائی کا مستحق بھی ہے۔ This is a misconception and often we look around us, others, non-believers have more risk. So this is the nizam of Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala says they will have bi's al-masir, a heavy punishment. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا کی قیمت اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو وہ کسی کافر کو اس میں سے ایک گھونٹ پانی بھی نہ پلاتا. Meaning that this dunya is azmaish, a test of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, as in the verse, will give rizq to everyone, but the kuffar will be held responsible on the day of judgment. تو مکہ کے معجزات جو آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں، ان میں سے کچھ ان سلائڈ سیٹ میں جو آ رہا ہے پوائنٹرز موجود ہیں۔ مکہ میں نہ کوئی ہریالی ہے، نہ ہی تالاب، اور نہ ہی وہاں کو موسم خوشگوار رہتا ہے۔ یہ کالے پہاڑ اور وادیوں میں آباد شہر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے تقریباً 4000 سال پہلے اس میں اپنا گھر بنوایا۔ خانہ کعبہ بیت اللہ کی بات ہو رہی ہے۔ آج تک دنیا میں کوئی اور دوسری ایسی جگہ نہیں ہے جہاں لوگ دنیا بھر کے ممالک سے حج کی نیت سے لاکھوں کی تعداد میں آتے ہوں اور اپنی زندگی کی بچت کردہ رقم اس شہر کا سفر کرنے میں خرچ کر کے خوش ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ, I'm sure you've heard the stories. Some people have collected their entire life savings just to make it to Makkah. سبحان اللہ. تو مقام ابراہیم یعنی وہ جگہ جہاں ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے تھے، ہم نے فوٹوز میں بھی دیکھ لیا ہے۔ تاریخ میں موجود دوسری چیزوں سے اس کا موازنہ کیجئے، غور کیجئے کہ دیگر مذاہب کی کتابیں بھی اپنی اصل شکل میں محفوظ نہیں، لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے اس مقام کھڑے ہونے کی جگہ کا ذکر فرمایا ہے اور وہ آج تک محفوظ اور باقی ہے۔ اللہ اکبر۔ روزانہ وہاں ہزاروں کی تعدادوں میں لوگ مسلسل عمرہ، طواف، نماز، ذکر اور عبادت کرتے رہتے ہیں۔ تو مکہ محفوظ شہر ہے۔ تقریباً تمام تاریخی جگہیں اور شہر مختلف حادثات یا جنگوں میں برباد کر دیے گئے یا پھر انہیں دوبارہ بنایا گیا۔ مکہ کی جس دن سے بنیاد رکھی گئی ہے اس دن سے یعنی تقریباً 4000 سال پہلے سے وہ محفوظ ہے۔ مکہ ہر جانب سے کالے پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے جہاں کھیتی باڑی نہیں کی جا سکتی۔ اس کے باوجود آپ کو وہاں سال بھر دنیا کے مختلف علاقوں سے آنے والے ہر قسم کی پھل، ترکاری وغیرہ مل جائے گی۔ وہ ابراہیم علیہ السلام کی مکہ کے لیے کی گئی دعا ہے، سبحان اللہ، کہ قبول ہونے کی یہ واضح نشانی ہے۔ اور ہزاروں سال سے بغیر کسی رکاوٹ کے نکلنے والا زمزم کا پانی جو کروڑوں انسانوں کو فائدہ پہنچا رہا ہے، اس پانی میں خاص طبی اجزاء ہیں۔ سب سے عجیب بات یہ ہے کہ وہ ایسی وادی میں ہے جہاں نہ کھیتی ہوتی ہے، نہ تالاب، نہ ندیاں، اور نہ قریب میں پانی کا کوئی ذریعہ موجود ہے۔ سبحان ربی العالی. These are some of the pointers of related to Makkah, مقام ابراہیم، زمزم are amongst them. تو اس کی مل کے پریکٹس کرتے ہیں انشاءاللہ۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، رب اجعل، رب اجعل، اے میرے رب بنا، اے میرے رب بنا،
हाजा बलदन आमिनन, हाजा बलदन आमिनन, ये शहर अमन वाला, ये शहर अमन वाला, वर्जुक अहलहू, वर्जुक अहलहू, और रोजी दे इसके रहने वाले, और रोजी दे इसके रहने वाले, मिनस समराती, की फल, मिनस समराती, के फल, तो फलों की जमा है। मन आमन मिनहुम, मन आमन मिनहुम, जो ईमान लाए उनमें से, जो ईमान लाए उनमें से, बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अल्लाह पर और आखिरत का दिन पर। अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर। कौला, उसने फरमाया, काला, उसने फरमाया, वमन कफरा, बमन कफरा, और जो उसने कुफर किया, और जो उसने कुफर किया, फउम्मत्तिउहु कलीलन, फाउमत्तिउहु कलीलन, बस उसे नफा दूंगा थोड़ा, बस उसे नफा दूंगा थोड़ा, सुम्मा, फिर, सुम्मा, फिर, अत्तर्रुहु, अस्तर्रुहु, मजबूर करूंगा उसको, मजबूर करूंगा उसको, इला अजाबिन नार, इला अज़ाबिन नार, तरफ अजाब दोजख के, तरफ अज़ाब दोज़ख के, व बिअसल मसीर, व बिअसल मसीर, और बुरी लौटने की जगह। और बुरी लौटने की जगह। तो इसमें जो शेडेड हैं उनको प्रैक्टिस कर लेते हैं दोबारा। रब्बिज अल हाजा बलदन आमिनन, रब्बिजअल हाज़ा बलदन आमिनन, ए मेरे रब बना ये शहर अमन वाला, ऐ मेरे रब बना ये शहर अमन वाला, फउमत्तिउहु कलीलन, फाउमत्तिउहु कलीलन, बस उसे नफा दूंगा थोड़ा, बस उसे नफा दूंगा थोड़ा, सुम्मा अत्तर्रुहु इला अजाबिन नार, सुम्मा अज़तर्रुहु इला अज़ाबिन नार, फिर मजबूर करूंगा उसको तरफ अजाब दोजख के। फिर मजबूर करूंगा उसको तरफ अज़ाब दोज़ख के। जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। तो दीज वर द वर्सेस, और रमा तर्जुमा यही है। और जब हमने खाना काबा को बनाया लोगों के लिए, बार बार लौटने, इज्तमा की जगह, अमन की जगह और मकाम इब्राहीम को नमाज की जगह बनाओ, ये हुक्म दिया गया था। वत्तखिज़ू, और हमने हुक्म दिया इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को कि वो मेरा घर पाक रखें तवाफ करने वालों के लिए, और एतकाफ करने वालों के लिए, और रुकू सजदा करने वालों के लिए। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा है मेरे रब इस शहर को बना अमन वाला और इसके रहने वालों को फलों की रोजी दे जो उनमें से ईमान लाए अल्लाह और आखिरत के दिन पर, उसने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, जिसने कुफर किया उसको थोड़ा सा नफा दूंगा, फिर उसको मजबूर करूंगा दोजख के अजाब की तरफ, और वो लौटने की बुरी जगह है। बेसल मसीर। तो असबाब जिस तरह प्रॉमिस थे वही आपने इंशाल्लाह इनमें से लिए हैं। तो हमेशा की तरह हमने तसव्वुर और एहसास करके दुआ करनी है, ए अल्लाह हमें हज और उम्रा की सआदत से नवाज दे। आमीन। I'm sure some आमीन। of you are saying आमीन from the bottom of your heart. ए अल्लाह हमें अपने इलाके की मस्जिदों की हर मुमकिन खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन। हमने एहतसाब करना है क्योंकि उसी के बाद प्लानिंग करनी है, और तबलीग के लिए मौका इंशाअल्लाह तभी मिलना है कि हम अपने आप को दुरुस्त करके, प्लान करके प्रोपगेट कर सकें इस ब्यूटीफुल दीन को। इंशाअल्लाह मैं मस्जिद या मस्जिद में नमाज पढ़ने वालों की खिदमत के लिए कुछ वक्त खास करूंगा। ये हमने अपनी प्लानिंग में इनकॉर्पोरेट करना है, जैसे मस्जिद की सफाई, मस्जिद में आने वाले बच्चों की मदद वगैरह, और जस्ट अ मियर हेलो हाई विद सम ब्रदर्स इंशाअल्लाह। तो अस्मा और अफ़ाल लेते हैं जो आज की वर्सेस में आए हैं, उनकी प्रैक्टिस करते हैं। मैं वाहिद बोलता हूं, आप जमा बोलिएगा। तो पहली है राके, रुक का, रुकू करने वाला। राके उन राकेइन भी है, लेकिन यहाँ पे रुक का, रुकू करने वाला। तो राके, रुक्का, और साजिद, रुकू,
सुजूद, तो ये खास जमा है, साजिद, सुजूद। और नार, नीरान, एक दफा फिर, राके, रुक्का, साजिद, सुजूद, नार। नीरान। जज़ाकल्लाह खैर। तो अपने सेहतमंद अफ़ाल की तरफ चलते हैं, जो समिया के वजन पे है। अहद, अहद लेना। तो अहिदा या हदु एहद। आहिदा, याहदत, या अदु, एहद। आहिद, महूद, अहद। आहिद, माहूद, अहद। इसके 35 टाइम्स आपको बेनिफिट मिलेगा। उकूफ, एतकाफ करना। तो अकफा, याकुफु, उकुफ। अकाफा, याकुफु, उहकुफ। आकिफ, माकूफ, उकूफ। आकिफ, माकूफ, उकूफ। तो माकूफ अनहु मफूल में। और इसी तरह अब कमजोर अफाल, वीक वीक अफाल की तरफ चलते हैं। तो इसमें अमन वाला। तो ये इसकी प्रैक्टिस करते हैं। आमिना, या मनु, ईमन। आमिना, यामनु, एमन। आमिन, मामून, अमन। आमिन, मामून, अमन। और तवाफ, तवाफ करना, दो में भी हम सेम कहते हैं। ताफा, यतूफु, तुफ। ताफा, यतूफु, तुफ। ताइफ, मतूफ, तवाफ। ताइफ, मतूफ, तवाफ। तो मतूफ बिही प्रपोजिशन लगा के मफूल में। तो इसी तरह दल्ला की तरह है, कल्ला, कल्ला, यकिल्लु, किल्ला। कल्ला, यकिल्लु, किल्ला। कलील, डैश, कल। कलील, डैश, कल। कलीलन का वर्ड आया है कम होना, पहले भी कवर कर चुके हैं। तो मजीद फी, जो तत्हीर है, पाक करना, ये अल्लमा के वजन पे है। तहरा, युतहिरु, तहिर। ताह, ताहरा, युताहिरु, ताहिर। मुत्तहिर, मुत्तहर, तत्हीर। मुत्ताहिर, मुत्ता, मुत्ताहिर, मुत्ता, मुत्ताहरा, मुत्ताहर, तत्हीर। मुत्तहिर, मुत्तहर, तत्हीर। आगे मुत्ताहिर, मुत्तहर, तत्हीर। तो नेक्स्ट वाला है मत्ता। तो ये तमती, फायदा देना। फ़उमत्तिउहु कलीलन, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कहा इस वर्ष में। तो मत्ता, युमत्तिउ, मत्ते। मत्ता, युमत्तिउ, मत्ति। मुमत्ति, मुमत्ता, तमती। मुमत्ति, मुमत्ता, तमती। ये भी अल्लामा के वजन पे है। यू कैन सी द पैरेलल इन तहरा, मत्ता। और लास्ट वाला है इत्तर्रा। तो इत्तरार, मजबूर करना। अत्तर्रुहु आयत में आया है। तो इत्तर्रा, यत्तर्रु, इत्तरिर। इस्तर्रा, यस्तर्रु, इस्तरिर। अच्छा, और फाइल और मफूल आपने जो डॉक्टर साहब से पूछते हुए देखा होगा, ये सेम है। इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द वर्स यू विल डिफरेंशिएट, बट द वर्ड इज द सेम। मुत्तर, मुत्तर, इत्तरार। मुत, मुस्तर, मुस्तर, इस्तरार। So there are some exceptions and they're very far and few, and this is one of them. तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब हम ग्रामर की तरफ चलते हैं।